अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कशिश खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं फरहाद। नाज़रीन, आइए सबसे पहले देखते हैं हेडलाइंस। कांग्रेस ही तेलंगाना को सोने की चिड़िया बना सकती है। राहुल गांधी का हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में खिताब। कहा, बीजेपी और टीडीपी ने तश्कील तेलंगाना में रुकावटें पैदा की। केसीआर ने भी दिया धोखा। आंध्र प्रदेश में बरकरार रहेगा सदर राज। मरकजी काबीना का फैसला। रियासती असेंबली को तहलील करने पर हुआ इत्तेफाक। महज इल्जामात की बजाय अवाम को अपने मंसूबे बताएं मोदी। प्रियंका गांधी ने बीजेपी के पीएम उम्मीदवार पर किया शदीद तंज। और शाम में असद नवाज फोर्स के फिजाई हमले में 27 अफराद हुए हलाक। महलूकीन में 3 मासूम बच्चे और खवातीन भी हैं शामिल। और अब खबरें तफसील से। कांग्रेस नायब सदर राहुल गांधी ने अपने दौरे तेलंगाना के मौके पर जिला वरंगल और हैदराबाद में एक बड़े जलसे आम से खिताब किया है। राहुल गांधी ने हैदराबाद में अपनी तकरीर के दौरान इस बात की उम्मीद जाहिर की कि आइंदा इंतखाबात के बाद तेलंगाना की पहली वजीर आला कोई खातून होनी चाहिए। इसके अलावा कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी ने तेलंगाना के क़याम के देरीना मुतालबे की तकमील के लिए कांग्रेस को क्रेडिट दिया। हनुमान राय जी, सुंदर कुमार यादव जी, मुकेश गौड़ जी, रमन नगरजन जी, कांग्रेस पार्टी के नागरिक कार्यकर्ता भाई और बहन, प्रेस के हमारे मित्र, आप सबको यहाँ बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। नदी यादव गारू, इंद्रिय सिंह गारू, भैया रवि गारू, ఇక్కడ విచ్చేసినటువంటి కాంగ్రెస్ శ్రేణులందరికీ పాత్రికేయులందరికీ मैं मनस्फूर्तिका स्वागत करता हूं। 7 साल से आप तेलंगाना का सपना देख रहे थे। 7 साल से आपने तेलंगाना का सपना देखा। 1 जून को मुझे सपना पूरा होने वाला है। तेलंगाना कलानी ఆధారం చేశాము సోనియాగాంధీ గారి నాయకత్వంలో 2 జూన్ నాడు మీ యొక్క కళలతో పూర్తిగా తెలంగాణ సాకారం అయిందని इस सपने के लिए किसान, महिला, विधवा, टीचर सब खड़े हुए, सब लड़े। कांग्रेस पार्टी ने भी आपको समर्थन दिया और आपका सपना पूरा हुआ। ఇండియా ఉద్యమంలో రైతులు, విద్యార్థులు, ఎంప్లాయీస్, అదేవిధంగా ప్రతి తెలంగాణ వాది పోరాటం చేశారు. ఈ పోరాటాన్ని కాంగ్రెస్ పార్టీ సంపూర్ణమైన సహకారం ఇచ్చిందని మనం చూస్తున్నాము. కాంగ్రెస్ పార్టీని कांग्रेस नायब सदर राहुल गांधी ने अपने दौरे तेलंगाना के मौके पर जिला वरंगल और हैदराबाद में एक बड़े जलसे आम से खिताब किया। राहुल गांधी ने हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में मुनक़दा इंतखाबी जलसे में टीआरएस, टीडीपी और बीजेपी पर शदीद तनकीद की। राहुल गांधी ने कहा कि तेलुगु देशम पार्टी और बीजेपी ने तश्कील तेलंगाना में हर मुमकिन रुकावट पैदा की थी, लेकिन कांग्रेस ने इन तमाम मुश्किलात को दूर करते हुए तेलंगाना को हकीकत का रूप दिया है। उनका कहना था कि तेलंगाना की तरक्की सिर्फ कांग्रेस से मुमकिन है और कांग्रेस ही इस नई रियासत को सोने की चिड़िया बना सकती है। राहुल गांधी ने मजीद कहा कि केसीआर ने तश्कील तेलंगाना के बाद कांग्रेस में इंजमाम का वादा किया था, लेकिन तश्कील तेलंगाना के बाद उन्होंने वादा खिलाफी की। उनका कहना था कि तहरीक तेलंगाना की शुरुआत कांग्रेस ने ही की थी। आज इस ख्वाब को कांग्रेस ने ही हकीकत में तब्दील किया। उन्होंने कहा कि वो किसी खातून को तेलंगाना की पहली वजीर आला के तौर पर देखना चाहते हैं। इसके अलावा राहुल गांधी ने तेलंगाना के क़याम के देरीना मुतालबे की तकमील के लिए कांग्रेस को क्रेडिट भी दिया।
कांग्रेस नायब सदर राहुल गांधी ने तेलंगाना के लिए अगले 10 साल तक टैक्स हॉलिडे यानी टैक्स की अदायगी से छूट देने का ऐलान किया है। राहुल गांधी का कहना था कि नई रियासत तेलंगाना में 4000 मेगावाट पावर प्लांट की तनसीब का भी वादा किया। साथ ही साथ 1 लाख सरकारी मुलाजमतें और 2 लाख खानगी मुलाजमतों के मौके हासिल होंगे। राहुल गांधी ने कहा कि वह हैदराबाद को सॉफ्टवेयर के शोबे में नंबर 1 रियासत बनते देखना चाहते हैं। उनका यह भी कहना था कि इस शोबे में 70 लाख मुलाजिमतों के मौके हासिल होंगे। राहुल गांधी का यह भी कहना था कि हैदराबाद ब्रांड इमेज को मजीद तखवीद दी जाएगी। उन्होंने वरंगल को सेकंड आईटी हब बनाने का ऐलान किया है। नई दिल्ली में मरकजी काबीना का इजलास इख्तिताम को पहुंचा है। इस काबीना इजलास में आंध्र प्रदेश में सदर राज की बरकरारी का फैसला किया गया। काबीना ने रियासती असेंबली ने मीटिंग के दौरान आंध्र प्रदेश समेत दीगर उमूर पर तबादले ख्याल किया। इस इजलास में आंध्र प्रदेश असेंबली को तहलील करने पर भी इत्तेफाक किया गया है। इस मीटिंग में वजीर फाइनेंस पी चिदम्बरम, वजीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे व दीगर मौजूद थे। टीआरएस के सीनियर कायदीन पर सीबीआई का शिकंजा कसा जाने वाला है। जुमा को नामपल्ली की सीबीआई खुसूसी अदालत ने टीआरएस सरबराह केसीआर, विजय शांति और हरीश राव के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके तहकीकात मुकम्मल करते हुए रिपोर्ट पेश करने का फैसला सुनाया है। हैदराबाद के वकील बालाजी वडेरा की जानिब से टीआरएस सीनियर कायदीन के खिलाफ तहकीकात की दरख्वास्त पेश की गई थी। साबिक टीआरएस लीडर रघुनंदन राव की जानिब से केसीआर पर सीबीआई तहकीकात करवाने की दरख्वास्त की गई। उन्होंने अपनी दरख्वास्त में कहा कि केसीआर ने 2001 के बाद तहरीक तेलंगाना के नाम पर गैर कानूनी तौर पर कसीर रकम जमा की और तकरीबन 100 करोड़ रुपए तक की वसूली की गई। कांग्रेस के राज्यसभा रुकन केवीपी रामचंद्र राव की गिरफ्तारी कभी भी मुमकिन हो सकती है। इस मामले के तहत जुमा को रियासती सीआईडी महकमे ने अमेरिकी तहकीकाती एजेंसी की जानिब से रेड कॉर्नर नोटिस के हुसूल की तस्दीक की और इस नोटिस पर कानूनी माहिरीन से सीआईडी बातचीत कर रही है। इम्कान है कि बहुत जल्द सीआईडी इस मामले में कोई फैसला करेगी। दूसरी जानिब सदर तेलुगु देशम एन चंद्रबाबू नायडू ने रियासती गवर्नर ईएसएल नरसिम्हन से केवीपी की गिरफ्तारी की इजाजत देने का मुतालबा भी किया है। वाईएसआर कांग्रेस के सदर वाईएस जगन मोहन रेड्डी के गैर कानूनी असासाजात केस की समाअत जुमा को नामपल्ली सीबीआई अदालत में हुई है। इस मामले की आइंदा समाअत को 16 मई तक मुलतवी कर दिया गया है। अदालत में आज कई आईएएस ओहदेदार, जगन मोहन रेड्डी के पार्टनर विजय साई रेड्डी, निम्मागुड़ा प्रसाद, नित्यानंद रेड्डी और दीगर मुलजिमीन ने अदालत में हाजिरी दी। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर पोनाला लक्ष्मीया ने कहा है कि अगर टीआरएस चीफ में हिम्मत है तो वो जमीन पर कब्जा करने के लगाए गए इल्जामात को साबित करें या सियासत से सबकदोश हो जाएं। सदर टीपीसीसी ने कहा कि वो खुले तौर पर बहस करने या इल्जामात पर इंक्वायरी कराने के लिए तैयार हैं। टीआरएस के सदर ने इल्जाम लगाया था कि पोनाला लक्ष्मीया ने वरंगल में रामपुर की जमीन पर कब्जा किया और बाद में कानूनी तौर पर हाईकोर्ट के जरिए इस मामले को अपने हक में करा लिया। सदर टीपीसीसी ने यह भी कहा कि केसीआर जाली पासपोर्ट पर औरतों को दूसरे मुल्क भेज रहे हैं। पोनाला लक्ष्मीया ने कहा कि केसीआर पहले उन इल्जामात पर जवाब दें। उन्होंने ये भी कहा कि कोई भी कानूनी इदारा केसीआर की गलतियों को माफ नहीं करेगा। इसके अलावा उनका यह भी कहना था कि केसीआर की बेटी कविता, बेटे केटीआर और हरीश राव पर भी बिजनेसमैन से जबरदस्ती पैसा वसूल करने का इल्जाम लगाया गया है। साबिक वजीर आला व सदर जेएसपी एन किरण कुमार रेड्डी ने जिला श्रीकाकुलम में अपने पार्टी के उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी मुहिम चलाई। जुमा को इस इंतखाबी मुहिम के दौरान उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि तेलुगु देशम, बीजेपी, कांग्रेस और वाईएसआर कांग्रेस एक दूसरे से कुछ कम नहीं है, क्योंकि ये तमाम सियासी जमातें ऐसी हैं जो रियासत की तकसीम के लिए ताउन कर चुकी हैं। उन्होंने कहा कि रियासत की तकसीम का यह मसला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे गौर है, जिसकी कामयाबी के लिए उनकी पार्टी के उम्मीदवारों की कामयाबी बेहद जरूरी है। तेलुगु फिल्म अदाकार और जनसेना पार्टी के सदर पवन कल्याण ने जुमा को महबूबनगर में टीआरएस के सदर केसीआर पर शदीद तनकीद की है। उन्होंने कहा कि केसीआर जिस रवैये को अपना रहे हैं, इस रवैये से तेलंगाना को नुकसान होने वाला है।
شاد نگر میں منعقدہ جلسے میں انہوں نے بی جے پی کے پی ایم امیدوار نریندر مودی کی تعریف بھی کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی تو وہ فلموں کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ قائد مقننہ اکبر الدین اویسی نے کہا کہ مجلس اتحاد المسلمین کے مخالفین فرقہ پرست طاقتوں سے مل کر مجلس کو کمزور کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار بھی کیا کہ شہر کے مسلمان انتخابات کے دن مخالفین کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ حلقہ اسمبلی چندرائن گٹا میں کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے اکبر الدین اویسی کا کہنا تھا کہ عوام مجلس کے خلاف سازش کرنے والوں کے جھانسے میں نہیں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس اپنی کارکردگی اور خدمات کے ذریعے پورے ہندوستان میں مقبول ہو گئی ہے اور یہی وجہ ہے کہ وہ جماعت بن کر ابھری ہے جو ہندوستان بھر کے مسلمانوں کی نمائندہ بن گئی ہے۔ قائد مقننہ نے روڈ شو کے دوران کئی علاقوں میں کارنر میٹنگز بھی کی۔ ان روڈ شوز میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ مسلمان اتنی بڑی تعداد ہے لیکن آج زندگی کے ہر شعبے حیات میں سب سے پچھڑے ہوئے، سب سے کمزور اور سب سے پسماندہ اگر کوئی ہے تو وہ کوئی اور نہیں، اس ملک کی سب سے بڑی اقلیت مسلمان ہے۔ اور یہ میرے جملے یا میرے الفاظ نہیں بلکہ یہ گوپال سنگھ کمیشن کی رپورٹ میں بھی آیا ہے کہ سب سے کمزور اگر پسماندہ ہے تعلیم کے میدان میں، روزگار کے میدان میں یا پھر بنیادی سہولتوں میں، بستیوں میں، بینکس میں یا پھر اگر اور بھی کسی چیز میں ہے تو وہ پسماندہ گوپال سنگھ کمیشن کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ گوپال سنگھ کمیشن کی بات تصدیق اگر ہوئی تو پھر سچر کمیٹی کے رپورٹ نے بھی یہ بات کو ثابت کیا، ایک جگہ دو جگہ نہیں بلکہ اتنی موٹی کتاب میں ثابت کیا کہ سب سے پسماندہ، سب سے پچھڑے ہوئے، سب سے پیچھے، سب سے کمزور اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے۔ نہ صرف سچر کمیٹی نے، اس کے بعد اور ایک کمیٹی آئی، رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ آئی۔ رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ نے بھی یہی کہا کہ سب سے کمزور، سب سے پسماندہ، سب سے پچھڑے ہوئے، سب سے پیچھے تعلیم، روزگار، بنیادی سہولتیں ان کے بستیوں میں یا پھر ان کے جان مال کا تحفظ کی بات ہو، ہر طرح سے ناانصافی کا شکار اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 66 برس کی اس ملک کی تاریخ میں کتنا انصاف ہوا اس ملک کے سب سے کمزور اقلیتوں کے ساتھ؟ تو ساری کتابیں، سارے کمیشن، سارے رپورٹ یہی کہیں گے کہ آج 66 برس کے بعد بھی ہندوستان کی اقلیت اور سب سے بڑی اقلیت مسلمان انصاف کے انتظار میں ہے اور اپنے حق سے محروم ہے۔ قائد مقننہ اکبر الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی کارواں کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ قائد مقننہ ایک ریلی کی شکل میں یہ دورہ کیا۔ قائد مقننہ نے اپنی ریلی کا آغاز حکیم پیٹ سے کیا، جہاں سے یہ ریلی ٹولی چوکی، محمدی لائن، موتی دروازہ، ہیرا خانہ، دھن لکشمی پورا، جنسی بازار، بالا حصار، لنگر ہاؤس سے ہوتے ہوئے ٹپا چبوترا اور دیگر علاقوں سے گزری۔ دورے کے دوران قائد مقننہ نے کارواں کے مجلسی امیدوار کوثر محی الدین کو کامیاب کرنے اور مجلس کے نشان پتنگ کو ووٹ دینے کی اپیل کی ہے۔ قائد مقننہ کی اس ریلی میں سینکڑوں مجلسی کارکنان و دیگر موجود تھے۔ حلقہ اسمبلی چار مینار کے مجلسی امیدوار سید احمد پاشا قادری نے خلوت کے عبداللہ بلال قادری نگر، پنجہ شاہ سمیت ایس پی نگر، پرانا پل، شیام نگر کے علاوہ دیگر علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ سید احمد پاشا قادری نے دہلی دروازہ، نیا پل، پھول باغ اور پیٹلا بروج کے عوام سے ملاقات کرتے ہوئے مجلس کی تائید میں ووٹ دینے کی اپیل کی۔ مقامی عوام نے احمد پاشا قادری کا زبردست خیر مقدم کرتے ہوئے ان کی گلپوشی بھی کی۔
मजलिसी उम्मीदवार ने घर घर पहुंचकर लोगों से मुलाकात की और उन्हें पतंग के निशान को वोट देने की अपील की। इस दौरे में सैयद अहमद पाशा कादरी के साथ पुराना पुल नुमाइंदा कारपोरेटर राजमोहन, मजलिसी सरगर्म कारकुन महमूद कादरी, मोहम्मद हनीफ और मोहम्मद रहीम भी मौजूद थे। हल्का असम्बली बहादुरपुरा के मजलिसी उम्मीदवार मोहम्मद मौजम खान ने हजरत कुतुबुल्लाह अल्लाह शाह मस्जिद रोड, मुस्तफा नगर, न्यू अची रेड्डी नगर, दरगाह, दो पहाड़ शाह कुतुब शाही मस्जिद, बिलाल नगर का पैदल दौरा किया। मोहम्मद मौजम खान ने मुकामी अवाम से मुलाकात करते हुए इंतखाबात में मजलिस को जिताने की दरख्वास्त की। इस दौरे में मजलिस उम्मीदवार के साथ रमनस्तपुरा नुमाइंदा कारपोरेटर मोहम्मद मुबीन, जहानुमा नुमाइंदा कारपोरेटर मोहम्मद सलीम, मोहम्मद आरिफ और शेख हुसैन बशीर व दीगर मौजूद थे। सिकंदराबाद हल्के लोकसभा के टीआरएस उम्मीदवार टी भीमसेन और टीआरएस असम्बली उम्मीदवार पद्मा राव गौड़ ने चिलकलगुड़ा की जामा मस्जिद के मुसल्लियों से नमाज जुमा के बाद मुलाकात की। उन्होंने मस्जिद के इमाम से भी मुलाकात की। टीआरएस कायदीन ने मुसल्लियों से टीआरएस की ताईद में वोट देने की अपील की। उनका कहना था कि इक़्तिदार में आने के बाद टीआरएस मुसलमानों की फलाह के लिए मुख्तलिफ इक़दामात करेगी। ये इलेक्शन हिस्टोरिकल इलेक्शन है, बहुत इम्पोर्टेंट भी है। ये इलेक्शन से कौन गवर्नमेंट काम करता, वो गवर्नमेंट तेलंगाना डेवलपमेंट के लिए काम करना पड़ता। वो कमिटमेंट, वो विजन ओनली टीआरएस पार्टी का लीडर चंद्रशेखर राव को है। उसके लिए माइनॉरिटीज भी हम लोग मिलके, हम भी तेलंगाना का बेटा जैसा है, हम लोग मिलके टीआरएस पार्टी से मिलके काम करेंगे, तेलंगाना को डेवलप करेंगे बोल के मुसलमान बोल रहे हैं। हम लोग कैनवास के जाने के टाइम में, ऐसा बात करने में टाइम में मुसलमान बोल रहे हैं इतने पहले हम लोग थोड़ा मिस्टेक करें। अब तो मैं कांग्रेस तरफ नहीं जाऊंगा, अब टीआरएस की तरफ जाऊंगा। टीआरएस और एमआईएम मिलकर काम करेंगे, गवर्नमेंट में अच्छा काम करेंगे, अच्छा माइनॉरिटीज के डेवलपमेंट में अच्छा कार्य करेंगे। हल्का असम्बली कारवां के मजलिस उम्मीदवार कौसर मोहिउद्दीन ने गोलकुंडा में मुनअक़द इंतखाबी जलसे से खिताब किया। इस जलसे से मजलिस के साबिक रुकन असम्बली मुक़्तदा अफसर खान ने भी खिताब किया। मुक़्तदा अफसर खान ने अवाम से मजलिस की ताईद में वोट देने की अपील की। इस मौके पर मजलिसी कारकुनान व दीगर मौजूद थे। हमारे असम्बली में किसी नौयत के कई मसाइल आते हैं, उसको हल करने के लिए हमारी आती है, वहाँ पर हमको देखना पड़ता है कि कौन सी कानून साजी हमारे खिलाफ पड़ती है या हमारी शरीयत में मुदाखलत होती है, तो वहाँ पर हमको रोकने के लिए आवाज उठानी पड़ती है। इसी तरह ऐवान पार्लियामेंट में भी नकीब मिल्लत बैरिस्टर एसोसिएशन साहब बजाय तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, जनूबी हिंदुस्तान से कोई मुस्लिम पार्लियामेंट का रुकन नहीं है। मैं आपके सामने अपील के लिए आया हूँ, जो सारे काम है वो 40% था और बिल्कुल नाकामयाब था। इंशाअल्लाह आपसे गुजारिश करता हूँ 30 तारीख के दिन कम से कम 80 से 90% गोली कराइए, इसलिए कि 3 दिन से अपने तमाम अरफान के अंदर इलेक्शन कमीशन के लोग चिट्ठियाँ डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आए हैं और आप अपनी चिट्ठी जो घरों में रह रहे कम से कम आगे पड़ोस को चला करिए, उनके हाथ पर रिश्तेदार दे के जाइए। हमारे साथ हमारी जमात के इब्तिदाई मुतमद्दिन के साथ में अपने अपने चिट्ठियों को इस्तेमाल करिए और जहाँ पर आपको नहीं मिलने की सूरत में हमारे काउंटर लगाए गए जैसे कि अजीब बेट के अंदर बना होटल। उसके बाद जब मस्जिद का कब्जा हुआ कारवान पर तो करोड़ों रुपए के काम अंजाम दिए गए। मैंने 3 बार अपने कारवान का इलेक्शन लड़ चुका और आप लोगों की दुआएं और आप लोगों की मोहब्बत, मस्जिद से बेपनाह मोहब्बत का सबूत कि मैं 3 बार 20,000 से ज्यादा वोटों से कामयाबी हासिल किया। लोगों ने कहा कि बागरती साहब को कोई नहीं हरा सकते, मैंने कहा अल्लाह जिसको रखे उसको खोल सकते। मलकपेट हल्का असम्बली की मजलिसी उम्मीदवार अहमद बलारा ने बाग जहां आरा, जीवन यार जंग कॉलोनी, अरमान टावर, अकबर बाग, तुर्क मस्कुरात, बोध अली शाह खिड़की और दीगर इलाकों का पैदल दौरा किया है। उन्होंने सहीफा, मस्जिद आजमपुरा के अतराफ के इलाकों का भी दौरा करते हुए मजलिस के निशान पतंग को वोट देने की अपील की।
اس دورے میں احمد بلالہ کے ساتھ دیگر مجلسی کارکنان بھی شامل تھے۔ سکندرآباد حلقہ اسمبلی کے مجلسی امیدوار جیمز سلویسٹر نے بھی چلکل گڑا جامع مسجد پہنچ کر مسلیوں سے ملاقات کی۔ مجلسی امیدوار جیمز سلویسٹر نے مسلیوں سے مجلس کی تائید کرنے اور پتنگ کے نشان کو ووٹ دینے کی اپیل کی۔ انہوں نے مجلس کی تائید کرتے ہوئے پارٹی کو مستحکم کرنے کی درخواست بھی کی۔ مختصر وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں مزید اہم خبروں کی طرف۔ ماسٹر اسکولز آف مینجمنٹ MCR دہلی کی جانب سے حیدرآباد میں اسٹوڈنٹس کے ایڈمیشن کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ یہ انسٹیٹیوٹ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے یونیورسٹیز کے ساتھ کولیبریشن ہے۔ انسٹیٹیوٹ میں نئے کورسز متعارف کیے جا رہے ہیں۔ ان مینجمنٹ کورسز کے لیے ایڈمیشن جاری ہے۔ ماسٹر اسکول آف مینجمنٹ 1996 میں AICT اپروو انسٹیٹیوٹ ہے یہ، اور یہ انسٹیٹیوٹ جو ہے دہلی کے NCR ریجن میرٹھ میں سچویٹڈ ہے۔ یہ ڈفرینٹ فرام ادرس اور کالج سے یہ بالکل ڈفرینٹ ہے۔ یہ سب سے پہلے اسٹوڈنٹ کو ایک نیک انسان بنانے کی طرف لے جاتا ہے، ساتھ میں اس نالج پرووائڈ کرتا ہے۔ لوک سبھا اور اسمبلی انتخابات قریب ہیں۔ سیاسی جماعتیں ووٹروں کو لبھانے میں مصروف ہے۔ ایسے میں مسلمانوں کو بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ سیاسی جماعتیں مسلم اقلیت کو ایک ووٹ بینک کے طور پر دیکھتی ہیں۔ ملک بھر اور ریاست آندھرا پردیش کے کئی لوک سبھا اور اسمبلی حلقوں میں مسلم رائے دہندے فیصلہ کن رول ادا کرتے ہیں۔ ادھر سکندرآباد میں بھی مسلمانوں کے ووٹ کے حصول کے لیے سیاسی جماعتوں کی ایک دوڑ سی لگی ہوئی ہے۔ جمعہ کی نماز کے بعد چلکل گڑا کی جامع مسجد کے روبرو فقراء کے ساتھ ساتھ سیاسی قائدین بھی کھڑے نظر آئے، کیونکہ انہیں مسلمانوں کے ووٹ کی ضرورت ہے۔ اس حلقے کے مختلف سیاسی جماعتوں کے امیدواروں نے مسلیوں سے ملاقات کرتے ہوئے اپنی اپنی پارٹی کے حق میں ووٹ دینے کی اپیل کی۔ پرینکا گاندھی نے نریندر مودی کے ترقی کے گجرات ماڈل پر سخت تنقید کرتے ہوئے جمعہ کو کہا کہ ہزاروں ایکڑ زمین مودی کے دوستوں کو کوڑیوں کے دام پر دے دی گئی۔ سونیا گاندھی کے لیے انتخابی مہم کے دوران پرینکا نے مودی کے پچھڑے بیانات پر شدید طنز بھی کیا۔ پرینکا نے کہا کہ فضول کی باتوں اور ایک دوسرے پر الزامات کے بجائے مودی کو چاہیے کہ وہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ عام آدمی کے لیے ان کے پاس کیا منصوبے ہیں۔ پرینکا نے کہا کہ لوگ بہت اچھی سمجھ رکھتے ہیں اور وہ مودی کے ترقی کے اس گجرات ماڈل کے بارے میں سچ جانتے ہیں۔ پرینکا نے سوال کیا کہ مودی نے آ کر کسانوں اور خواتین کے لیے کیا کیا ہے۔ مرکزی وزیر اقلیتی امور کے رحمان خان نے جمعہ کو کانگریس پر مسلمانوں کی اقتصادی، سماجی اور تعلیمی حالت زار کو بیان کرنے والی سچر کمیٹی کی سفارشات کو لاگو نہیں کرنے کے الزامات کو غلط قرار دیا ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ریاستی حکومتوں کی لاپرواہی کی وجہ سے اس سفارشات کا فائدہ اہل لوگوں تک نہیں پہنچ پا رہا ہے۔ کہ رحمان خان نے کہا کہ وہ سچر کمیٹی کی سفارشات نافذ نہ کرنے کے الزامات کو سرے سے خارج کرتے ہیں۔ انہوں نے ریاستی حکومت پر الزام لگاتے ہوئے کہا کہ انہی حکومتوں کی لاپرواہی کی وجہ سے سچر کمیٹی کی سفارشات کی بنیاد پر لاگو کی گئی اسکیمات کا فائدہ اہل مسلمانوں کو نہیں مل پایا ہے۔ اشتعال انگیز تقریر کے معاملے میں بی جے پی لیڈر گری راج سنگھ کو پیشگی ضمانت مل گئی ہے۔ پٹنہ سول کورٹ نے اس معاملے میں گری راج سنگھ کو پیشگی ضمانت دے دی ہے۔ گری راج نے جمعرات کی صبح بوکارو اور پٹنہ کی مشترکہ پولیس ٹیم کے چھاپے مار کارروائی کیے جانے کے بعد عدالت میں پیشگی ضمانت کی درخواست دی تھی۔ گری راج سنگھ پر جھارکھنڈ کے بوکارو میں انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے الگ الگ مقدمات میں FIR درج کی گئی تھی۔ شام کی بشار الاسد کی فضائیہ کی طرف سے صوبہ حلب کے عطارب نامی گاؤں میں کیے جانے والے حملوں کے نتیجے میں 3 معصوم بچوں سمیت مجموعی طور پر 27 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ باغیوں کے قبضے والے اس علاقے میں شامی صدر بشار الاسد کی افواج گزشتہ برس دسمبر سے ہی حملے جاری رکھی ہوئی ہے۔
اس درمیان کیمیائی ہتھیاروں کے انسداد کے عالمی ادارے OPCW نے بتایا ہے کہ شامی حکومت اپنے مہلک ہتھیاروں کے ذخیرے کے 92.5% حصے سے دستبردار ہو چکی ہے اور ان ہتھیاروں کو ناکام بنانے کا عمل جاری ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے سربراہ بان کی مون کا کہنا ہے کہ مجموعی طور پر شام میں 35 لاکھ ضرورت مند انسانوں کو مدد پہنچانے میں کوئی قاطر خواہ بہتری پیدا نہیں ہوئی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ جان کیری نے کہا ہے کہ یوکرین میں تناؤ کے خاتمے کے لیے روس نے ایک قدم بھی نہیں اٹھایا ہے۔ ان کا الزام عائد کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ماسکو حکومت یوکرین میں جمہوری عمل کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر روس اس مخصوص حوالے سے اپنا طرز عمل نہیں بدلتا تو یہ ایک سنگین اور مہنگی غلطی ہوگی۔ انہوں نے وارننگ بھی دی کہ روس پر مزید پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ دوسری جانب یوکرین کی مشرقی سرحد کے قریب تعینات روسی فوج نے عسکری مشقیں شروع کر رکھی ہیں۔ روس کی جانب سے یہ اقدام یوکرین کے مشرقی علاقوں میں کیف حکومت کی طرف سے شروع کیے گئے فوجی آپریشن کے نتیجے میں 5 روز نواز جنگجوؤں کی ہلاکت کے بعد اٹھایا گیا ہے۔ لاپتہ ملیشیائی طیارے کی تلاش کے دوران اب نیا دعویٰ کیا گیا ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ لاپتہ ملائیشین جہاز کی تلاش میں کئی سال لگ سکتے ہیں۔ امریکی محکمہ دفاع کے حکام کے مطابق ملیشیائی پرواز MS-370 کے ملبے بحر ہند کی زیریاب تلاش ناکام رہی ہے۔ اب اس کی تلاش میں کئی سال لگ سکتے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ کوالالمپور سے بیجنگ جانے والا ملائیشین طیارہ 8 مارچ کو لاپتہ ہو گیا تھا، جس میں 153 چینیوں سمیت 239 افراد سوار تھے۔ آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ کانگریسی تلنگانہ کو سونے کی چڑیا بنا سکتی ہے، راہل گاندھی کا حیدرآباد کے LB اسٹیڈیم میں خطاب۔ کہا BJP اور TDP نے تشکیل تلنگانہ میں رکاوٹیں پیدا کی، KCR نے بھی دیا دھوکہ۔ آندھرا پردیش میں برقرار رہے گا صدر راج، مرکزی کابینہ کا فیصلہ، ریاستی اسمبلی کو تحلیل کرنے پر ہوا اتفاق۔ محض الزامات کے بجائے عوام کو اپنے منصوبے بتائیں مودی، پرینکا گاندھی نے BJP کے PM امیدوار پر کیا شدید طنز۔ اور شام میں اسد نواز فورس کے فضائی حملے میں 27 افراد ہوئے ہلاک، مہلوکین میں 3 معصوم بچے اور خواتین بھی ہیں شامل۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید تازہ ترین خبروں کے ساتھ ہم جلد ہی حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔